नमस्कार, सत श्री अकाल, गुड इवनिंग, अस्सलाम वालेकुम, गौर शाही मरहबा। मैं खुर्शीद आलम सत्य की तलाश प्रोग्राम में आप सभी व्यूअर्स का स्वागत करता हूँ। इस प्रोग्राम के अंदर हम तमाम उन लोगों से गुफ्तगू करते हैं, बातचीत करते हैं और उनके हालात ज़िंदगी, जो रूहानी सफ़र रही है, जो उनकी ज़िंदगी की जो आध्यात्मिक जो सफ़र है, उसके बारे में हम जानते हैं, सुनते हैं, उनसे पूछते हैं कि किस तरीके से आपकी ज़िंदगी बदली, आध्यात्मिकता में आप कैसे आए। ये जो अलरा टीवी का प्रोग्राम चल रहा है, इस पर मुख्तलिफ स्पीकर्स आते हैं, सईदी उलसल गौहर लाइव आते हैं, पूरी दुनिया के अंदर सरकार इमाम मेहदी गौहर शाही का पैगाम आम हो रहा है। आपको ये पैगाम कैसे मिला? आपने किस तरीके से इसको हक जाना? आपको ये कैसे पता चला? इतनी ज्यादा भीड़ है पूरी दुनिया में इनकार करने वालों की, ना मानने वालों की, उसके बावजूद भी उनमें से आप एक निकल के बाहर आए, जिन्होंने तस्लीम किया, जिन्होंने माना कि सरकार गौहर शाही इमाम मेहदी हैं और सईदी उलसल गौहर सरकार इमाम मेहदी के एकमात्र नुमाइंदे हैं। और तो आज हमारे साथ बात करने के लिए, गुफ्तगू के लिए जो गेस्ट मौजूद हैं, इंडिया से इशरत खानम बाजी, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे। गौर शाही मरहबा, अस्सलाम वालेकुम। गौर शाही मरहबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं इशरत बाजी आप? बहुत बढ़िया, सरकार का करम है, सैयदी की दुआ है, बहुत अच्छी तरह हूँ जी। जी। मैं इशरत खानम हूँ बेंगलोर से और मैं जिक्र क़ल्ब लिए हुए 6 इयर्स हो चुके हैं। सबसे पहली बात मैं ये कहना चाहती हूँ, जिक्र क़ल्ब के बाद जो किरदार में तब्दीली आती है, इससे बहुत मुतासिर हुआ हूँ, बहुत मुतासिर हुई हूँ मैं इस बात से। और जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस रहा है, इसमें भी मुझे बहुत चेंजेस आए हैं जिक्र क़ल्ब के बाद। जिक्र क़ल्ब लेने के बाद जितने भी मेरी ज़िंदगी में चेंजेस आए हुए हैं, तो इससे भी बहुत लोगों को भी बताना चाहती हूँ कि कितना ज़रूरी है जिक्र क़ल्ब लेना। मैं पहले से भी बहुत ही मुझे ज़्यादा गुस्सा आता था, बहुत ज़्यादा गुस्सा आता था और मैं बहुत डरती भी थी। जिस दिन से मैंने जिक्र क़ल्ब लिया है, उस दिन से मेरा डर भी नहीं है और ना ही मुझे गुस्सा आता है। जी। तो सबसे पहले जिक्र लेने के बाद जो आपकी ज़िंदगी में तब्दीली आई, वो गुस्सा कम हुआ, ठीक है। जी, बिल्कुल। और क्या-क्या हुआ आपके साथ? क्या आपको जी। सरकार इमाम मेहदी गौहर शाही का ख्वाब में दीदार हुआ, सईदी का दीदार हुआ, या किसी भी जो अल्लाह की तरफ से महबूब ज़ात हैं, उनका किसी का दीदार हुआ? तो आप वो भी बता सकते हैं। जी, बिल्कुल। मुझे सरकार गौहर शाही का दीदार 2 बार हुआ था। ये ज़िक्र क़ल्ब लेने से पहले हुआ। मुझे अभी तक तालीम का पता नहीं था कि ज़िक्र क़ल्ब होता क्या है। लेकिन जैसे ही मैंने सरकार को ख्वाब में देखा, दीदार हुआ, तो मैंने सैयदी से सवाल भी पूछा कि मुझे ख्वाब में दीदार हुआ है, इसका क्या मतलब है? या ऐसा पूछा था। तो सैयदी ने फरमाया कि बहुत बड़ा करम हुआ है, आप ज़िक्र लें। हमारे साथियों से आप कॉल करके ज़िक्र लें। तो मैंने एक भी लम्हा बिना ज़ाया किए फ़ौरन ही कॉल लगाया और अमजद भाई से ज़िक्र ले लिया और ज़िक्र चल भी गया। तो मुझे ज़िक्र चलता ही था, मैं वीडियोज़ देखती थी, सरकार की तालीम सुनती भी रही थी। तो मुझे ऐसे अचानक एक दिन मेरे अम्मी ने मुझे बताया कि बेंगलोर में सैयदी के मानने वाले भी हैं, तो उनसे तुम राब्ता करो। तो मैंने पहले ही बता दिया था कि इतने लोगों पर भरोसा उठ गया था कि किसी में भी सच्चाई नहीं है। कहीं भी मुझे तसल्ली बख्श जवाब नहीं मिलता था। किसी को भी सुनो वो तसल्ली या सैटिस्फैक्शन नहीं था। जिसके भी वीडियोस या जिसके भी बयान, जितने भी मौलवियों के बयान हो, कुरान और हदीस के बयान हो, कुछ किसी में भी सैटिस्फैक्शन नहीं था। जब से मैंने सैयदी को सुना, सैयदी और सरकार की तालीम को सुना, तो मुझे एक अंदरूनी
तस्कीन जो कहते हैं ना, क़ल्ब का सुकून, राहत, वो मिलती थी। तो मैंने सबको बता दिया था किसी पर भी भरोसा ना करें, किसी की तालीम पर ना जाएँ। आप एक बार ये तालीम सुने फिर बताएँ। तो मेरे अम्मी ने कहा कि ऐसे कुछ है, ऐसा सैयदी का ज़िक्र देने वाले हैं, तुम कांटेक्ट करो अल्ताफ भाई से। तो मैंने उनसे रब्ता किया तो वही सैयदी की तालीम भी अल्ताफ भाई बयान कर रहे थे। तो मुझे बहुत खुशी हुई कि सैयदी के मानने वाले हर जगह हैं। तो मैंने उनसे भी ज़िक्र लिया है। जी, तो मतलब आप ये अपना शक दूर करने के लिए आपने मतलब ये काम किया, कॉल किया उनको। बिल्कुल, हाँ, कॉल किया। तो मैंने चेक किया अब कि किसी यही तरीके तालीम का कोई शक तो नहीं है आपको? बिल्कुल नहीं है, कोई शक नहीं है, कुछ भी नहीं। 100% मेरा पक्का अकीदा है, यकीन है कि सरकार गौहर शाही इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम हैं और उनके नुमाइंदे सैयद यूनुस अल गौहर हैं, जो बशर के रूप में हमारे बीच में मौजूद हैं। वो भी एक ज़ात हस्ती है, कामिल ज़ात है। अच्छा, बहुत सारे गेस्ट आकर के ये बताते हैं यहाँ पर सत्य की तलाश प्रोग्राम में कि सरकार की का जो चेहरा है वो चांद में मौजूद है। कुछ लोग और भी हैं जो ये कहते हैं कि उनका चेहरा है। तो आपने कैसे इस बात को माना कि वो सरकार का चेहरा है? पहले तो तस्वीर देख के आपको आपका दिल खुद कहेगा कि इमाम मेहदी हो सकते हैं या नहीं। दूसरी बात, अगर आप उनसे बातचीत करना चाहते हैं तो आप अपनी लैंग्वेज में, जो भी हो अपनी लैंग्वेज में आप बात कर सकते हैं। आप रीजनल लैंग्वेज कुछ भी हो आपकी, वो तस्वीर बात कर सकती है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस कह रही हूँ। आप जो भी बात करना चाहते हैं उस चांद वाली तस्वीर से आप बात कर सकते हैं। अगर वो लोग बता रहे हैं ना, वो एक्सपीरियंस सुनना चाहेंगे दर्शक। जी, बात करने वाला जो एक्सपीरियंस है। जी, बिल्कुल। एक दिन मैंने ऐसे ही तो चाँद पूरा था, चाँद की रोशनी आबोताब पे थी, तो मैंने ऐसे देख रही थी। तो मैं बच्चों को बताया कि बच्चों आओ आज चाँद देखेंगे, चाँद में एक चेहरा नज़र आएगा, अगर आपको नज़र आए तो मुझे बता देना। मुझे तो बिल्कुल नज़र आ रहा है, मैंने ऐसे बताया। तो मेरे सारे बच्चे देख रहे थे चाँद में, चाँद बहुत प्यारा था, मैं भी देख रही थी। तो मुझे सडन ऐसा महसूस हुआ कि तस्वीर तो है, बहुत बड़ी है, सामने से नज़र भी आ रही है और अगर मैं कुछ माँगूँ तो वो अता कर पाएँगे या नहीं, आज़माने के लिए मैंने कहा कि मुझे सरकार अगर आप हक़ हैं तो मुझे रसूलुल्लाह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत नसीब फरमाएँ। तो फ़ौरन शायद पता नहीं कि मेरे बच्चे सुन पाए या नहीं, मुझे सुनाई दिया कि बिल्कुल हो सकता है, बिल्कुल दीदार नसीब होगा। तो मेरा अकीदा तब उस दिन से इतना पुख्ता हो गया कि यही हक़ है, यही सच है। इसके बाद से मैं सबको यही बताती हूँ कि एक बार आज़माएँ, एक बार बात करने की कोशिश करें। वो चाँद वाली तस्वीर, चाँद को देखकर आप ज़िक्र भी लें और आप बात करने की कोशिश करें, वो बात करेगी, ज़रूर बात करेगी। ये मेरा यकीन है, अकीदा है। अच्छा, एक एक्सपीरियंस तो बहुत होता है जो लोग सरकार गौहर शाही को मानते हैं कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं हमारे आसपास में ही होते हैं, बल्कि घर में ही लोग होते हैं और पड़ोस में भी, रिश्तेदार भी, दोस्त भी। वो लोग कहते हैं कि किस चक्कर में फंस गए हो, ये तो इमाम मेहदी तो बहुत बाद आएंगे, अभी कहाँ वक्त हुआ है। तो इस पर आप इस तरीके का एक्सपीरियंस भी हुआ है आपको? हाँ, बिल्कुल हुआ है और मैं उन्हें यही कहना चाहती हूँ कि इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम आएँगे, सबको इंतज़ार है। लेकिन आने के बाद आपको पता कैसे चलेगा कि यही इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम हैं? हाँ, तो असल वो सवाल उनको तो ये है बाजी, ये कैसे हाँ, क्लियर करते हैं आप? अच्छा, यही तो कसौटी आल्रा टीवी पे दे रहे हैं कि क्या हक़ है, क्या सच है, इसको जाने, इसको समझे, आपका क़ल्ब आपसे कहेगा, आपका दिल कहेगा कि ये सही है या गलत है। हर किसी को देखकर ये नहीं लगेगा ये इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम है, लेकिन सरकार गौहर शाही को देख के लगेगा ये इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम ही है।
اور ज्वाला टीवी पे जो तालीमात मिल रही है, लाइव गुफ्तगू जो होती है सईदी की, वो आप सुनते हैं? बिल्कुल बिल्कुल सुनती हूँ, और दूसरों को भी मैं मशवरा देती हूँ कि तालीम को ज्यादा से ज्यादा सुने, अपनी जिंदगी में अपनाएं और सरकार की तालीम को समझने की कोशिश करें। जितना ज्यादा समझेंगे, जितना ज्यादा अपनाएंगे, आपके किरदार में तब्दीली आएगी। आपको खुद महसूस होगा कि ये हक है, किसी की बातों में आने की जरूरत नहीं। आप खुद महसूस करेंगे कि ये हक बात है, यही हक है आज के जमाने में, और कुछ भी नहीं है। अच्छा, बहुत से पढ़े लिखे लोग बाजी ये कहते हैं कि हम तो पढ़े लिखे एजुकेटेड हैं, हमें इन सब की क्या जरूरत, हमारे पास तो इल्म है। तो आप उनको क्या कहना चाहेंगे? जी, जैसे दुनियावी इल्म की बात कर रहे हैं, या जाहिरी इल्म, या शरीयत, या जो भी जाहिर इल्म हो, बातिनी इल्म हो, दोनों। हाँ, कॉलेज दुनियावी स्कूल इल्म के के इल्म साथ वाले। साथ, हाँ, दुनियावी इल्म तो यहीं तक के लिए है, इसके बाद का भी तो सोचना पड़ेगा। आखिरत के इल्म की तैयारी के लिए तो कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा। अगर वो सही इल्म ना चुनेंगे तो ऐसे ही पीर फकीर के जो जाली पीर होंगे उनके हाथों में फंस जाएंगे। इसीलिए हक की कसौटी, हक जहाँ सच है वहां उस जगह जाएं और बातिनी इल्म सीखें। बहुत जरूरी है। जितना दुनियावी इल्म जिंदगी जीने के लिए जरूरी है, इतना ही बातिनी इल्म भी बहुत जरूरी है। बाजी, आपने कहा कि बातिनी इल्म की बहुत जरूरत है, तो उसकी इम्पोर्टेंस क्या है, क्यों जरूरी है, उससे क्या फायदा हासिल होगा, बेनिफिट्स क्या होंगे, वो जरूर बताएं, समझने में आसानी जी हो। बिल्कुल, हाँ बिल्कुल। बातिनी इल्म जिस तरह इस्लाम के दो पर हैं, एक जाहिरी इल्म, एक बातिनी इल्म। जाहिरी इल्म तो शरीयत है, अपने आप को पाक करना, नमाज पढ़ना, सब जितना भी है शरीयत में है। जितना जो बातिनी इल्म है वो अपने अंदर की पाकी को, अपने अंदर की पाकी को पाक करना, जैसे नफ्स को पाक करना, कल्ब को जिंदा करना, बेदार करना, ये बातिनी इल्म है। बातिनी इल्म से ही हमारे किरदार में चेंजेस आएंगे, जाहिरी इल्म से चेंजेस नहीं आएंगे। जितना भी बातिनी इल्म ज्यादा लेंगे तो हमारे किरदार में चेंजेस होंगी। लोगों को तो लगता है कि किरदार उनका ठीक है, उसमें क्या चेंजेस की जरूरत है। आप क्या कहना चाहेंगे कि किरदार सबका ठीक है? नहीं, बिल्कुल। शरीयत जितना भी जाहिर इल्म हासिल करेंगे, इन्हें अपने आप को लगेगा कि हम सही हैं, क्योंकि वो नमाजी हैं, मुत्तकी लगेंगे, लेकिन अंदर से उनके दिल सख्त हो जाएंगे। जो बातिनी इल्म सीखेंगे उनके दिल अंदर से नरम होते हैं, वो किसी को तकलीफ नहीं देते। बातिनी इल्म सीखने वाले जो भी राह में चलेंगे वो किसी को तकलीफ नहीं देते, किसी का बुरा नहीं सोचते, बुरा नहीं करते। तो बातिनी इल्म बहुत जरूरी है अपने डेली लाइफ के लिए। बातिनी इल्म भी जरूरी है, जैसे कि जाहिर इल्म के साथ साथ। ठीक है, तो जिक्र कर्ब कैसे लेना होता है और उसको क्या करना चाहिए? अगर कोई नया व्यूअर्स हो, अभी देख रहे हो वो, तो उनको कैसे आप बताएंगे कि उन्हें कैसे जिक्र कल्ब तक पहुंचना है, क्या स्टेप फॉलो करना है? जी, सबसे पहले तो आज के ज़माने में हम बहुत खुशनसीब हैं, बहुत ही खुशनसीब हैं, इसका शुक्रिया अदा नहीं कर सकते, क्योंकि सैयदी इतनी आसानी से घर बैठे हम लोगों तक ज़िक्र क़ल्ब लेने का तरीक़ा तक पहुँचा दिया है। जैसे भी स्क्रीन पर जो कॉन्टैक्ट्स नंबर हैं, उसे डायल करें, ज़िक्र क़ल्ब लें। जिस भी साथी से आप लेना चाहते हैं, आप ले सकते हैं और अपनी खिदमत आज़मा सकते हैं। इसे ना तो कोई चंदा ना है, ना कोई नजराना है, ना कुछ भी है, कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है। इस वजह से लोग ये ना समझे कि इसका कोई फायदा नहीं है। आप इस पर ना जाएं, पहले आप ज़िक्र क़ल्ब लें, बाद अपनी किस्मत आज़माएं। आप खुद कहेंगे। बहुत सा सारे आसान ऐसे लोग तरीका है। हैं जो लोग ये कहते हैं कि ये तो अल्लाह का जिक्र है, ये तो जलाली होता है, तो उससे तो हम संभाल नहीं पाएंगे, कोई दिक्कत परेशानी तो नहीं हो जाएगी, कहीं जिन तो नहीं पकड़ लेगा, इस तरह से लोग सवाल पूछते हैं।
تو آپ کیا ہاں جواب دینا بالکل، چاہیں گے؟ ہاں بالکل، ذکر خلق تو جلالی ہے، اس کے ساتھ ساتھ جمالی ذکر درود جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود پڑھتے ہیں، یہ جمالی بھی ہے۔ اس سے سب سے مین بات، سب سے امپورٹنٹ، جب رہبر سامنے ہونا تو جلالی ہو یا جمالی ہو، سب ان کے ہاتھ میں رہتا ہے۔ جب آپ کو رہبر کون؟ ذکر دینے والا، جو بھی آپ کو ذکر دے رہے ہیں، اس میں ذات کا ذکر، جو بھی رہبر رہیں، کامل ذات ہستی، جو بھی کامل ذات مرشد ہے، آج کے دور میں تو سیدی یونس الگوہر موجود ہیں، تو انہیں کوئی بھی کسی بھی طرح کی مشکل اپنے لوگوں کو، ماننے والوں کو آنے نہیں دے سکتے۔ ذکر قلب سے چاہے وہ جلالی ہو یا انہیں جن پکڑ لے، تو ہمارا عقیدہ ہے کہ بچانے کے لیے ہمیشہ وہ تیار ہے، ہمیشہ رہیں گے۔ پورا بھروسہ ہے؟ بالکل 100%۔ تو اس کا شکرانہ آپ کیسے ادا کرتی ہیں جو نعمت آپ کو عطا ہو گئی؟ کیونکہ بہت سارے ایسے بزرگ آئے ہیں دنیا میں جن کو یہ حکم ہوا کہ پہلے آپ نفس کو اپنے پاک کریے، اس کے بعد آپ کو ذکر قلب ملے گا۔ تو نفس پاک کرنے میں لگ بھگ لوگوں کو 12 سال لگ گئے، اور آپ کو تو ایک کال پہ ملا۔ جی، آپ کو تو 12 سال نہیں لگانے پڑے۔ کی بات بالکل، یہ ہمارا مقدر ہے، یا ہم نصیبے والے کہہ سکتے ہیں، یا سرکار گوہر شاہی کی سخاوت کہہ سکتے ہیں، لیکن ہم اتنے چھوٹے لوگ ہیں کہ ہم شکریہ ادا بالکل نہیں کر سکتے۔ ہماری اتنی چھوٹی سی ایک رائے برابر سی مدد دے سکتے ہیں کہ دوسروں کو بھی بتا سکتے، جو نعمت ہمیں ملی ہے وہ دوسروں تک پہنچا سکتے ہیں، اتنا ہم کر سکتے ہیں، لیکن شکریہ ادا کرنے کے قابل ہم نہیں ہیں۔ یہ بہت بڑی نعمت ہے، بہت ذکر قلب ہے، بہت بڑی نعمت ہے۔ ان کے جو نعمت ہمیں ملی ہے، اس کا بدلہ یا اس کا اجر ہم نہیں دے سکتے۔ کیسے آپ اس کو ریفائن کریں گے کہ یہ دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے؟ جبکہ نعمت تو لوگ دنیا میں یہ سمجھتے ہیں کہ بینک میں بہت زیادہ لاکھوں کروڑوں ڈالرز ہوں، بہت عالیشان محل ہو، گاڑیاں ہوں، اور لگزوریس لائف جی رہے ہوں، تو وہ تو نعمت اس کو سمجھتے ہیں۔ اور آپ کہہ رہے ہیں ذکر قلب دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے۔ بالکل، جو دنیاوی چیزوں کو، مال، پیسہ، گاڑی کو امپورٹنس دیتے ہیں، اسے نعمت سمجھتے ہیں، کیونکہ وہ دنیا میں پہلے ہی اقرار و عہد کر کے آئے تھے، تو انہیں اللہ تعالیٰ وہی عطا کیا۔ جو رب کو چاہتے ہیں ان کے لیے ذکر قلب بہت ضروری ہے، وہ نعمت ہے۔ جو رب کے راستے پہ چلنے چاہتے ہیں، رب کو پانا چاہتے ہیں، ان کے لیے نعمت ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے الگ الگ کیٹیگری لوگوں کو کیٹیگرائز کیا ہوا ہے دنیا میں، آپ یہ کہہ رہے ہیں، اور ان کی ڈیسٹینی فکس ہے پہلے سے کہ کون کہاں کیسے کیا کرے گا، کہاں جائے گا۔ بالکل، ہر چیز اللہ نے پہلے ہی پری پلان کیے ہوئے ہیں، ہر چیز۔ تو سرکار گوہر شاہی کے لیے آپ اگر کوئی کہے کہ آپ اپنی پوری، آپ کیا دے سکتے ہیں انہیں، تو کیا کہیں گے آپ؟ نہیں، ہم تو ایک واقعہ سناتا ہوں، حضور علیہ السلام نے کہا، اے عمر، تم کیا دے سکتے ہو؟ تمہارے دل میں کتنی محبت ہے اپنے نبی کے لیے؟ تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گھر کا سارا مال و دولت لے کر کے چلے آئے، سب کچھ قربان۔ یا رسول اللہ، آپ کے حکم پر، آپ کے لیے ہمارا سب کچھ قربان ہے۔ لیکن جب حضرت عمر آئے تو وہ آدھا لے کر کے آئے، ہے نا؟ یہ واقعہ علماء بھی بیان کرتے ہیں کہ جب پوچھا کہ کتنی محبت ہے تمہارے دل میں، تو انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، جب اپنی جان کی طرف دیکھتا ہوں تو آپ کی محبت سے زیادہ محبت نظر آتی ہے۔ تو حضور نے کہا کہ اے عمر، جب تک تمہارے دل میں تمہارے ماں باپ سے زیادہ، تمہاری بیوی اولاد سے زیادہ، یہاں تک کہ تمہاری جان سے بھی زیادہ محبت تمہارے دل میں نبی کی نہ ہو، تب تک تم مومن نہیں۔
تو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ کے دل میں یہ بات، پھر سے وہی واقعہ میں دہراتا ہوں اور پوچھتا ہوں آپ سے، آپ کے دل میں کتنی محبت ہے؟ نہیں، محبت کا جان سے بھی زیادہ ہے؟ نہیں، بالکل جان سے بھی زیادہ ہے. جب تک میں زندہ ہوں، جب تک میرے سانس باقی ہے، تب تک میں سرکار کی چھوٹی سی ایک چھوٹی خواہش جو ہے لوگوں تک، اللہ والوں تک سرکار کے مشن، سرکار کی تعلیم کو پہنچانے کا یہ کام کرتی رہوں گی. جب تک میں زندہ ہوں تب تک کرتی رہوں. اگر کوئی یہ کہے کہ ہم تمہیں جان سے مار دیں گے، پھر کیا کریں گے آپ؟ کیونکہ حضور اسلام کے صحابہ کو تو لوگوں نے جان سے مارنے کی کوشش بھی کری اور شہید بھی کیا. بالکل بالکل، جان کا اتنا، میری جان اتنی ویلیوبل ہے ہی نہیں، اتنی ویلیوبل نہیں کہ سرکار کے نام پہ نہ دوں. بالکل مار دے، کوئی فرق نہیں پڑتا کہ میری جان سرکار کے نام پہ جائے. یعنی کہ آپ کے دل میں اتنی محبت ہے اور اتنا ادب ہے، اور آپ اس بات کو سمجھ گئے ہیں کہ سرکار گوہر شاہی ہی امام مہدی ہیں، اور سیدی یونس الگوہر سرکار امام مہدی گوہر شاہی کے ایک ماتر نمائندے ہیں، جن کی ہمیں پیروی کرنی ہے، نہ خورشید کی کرنی ہے اور نہ ہی کسی اور کی، بلکہ سرکار سیدی کی پیروی ہمیں کرنی ہے. یہ بات جو آپ نے کہی یہ قابل تعریف ہے. اور اس دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ بندوں سے چاہتا کیا ہے کہ جس کو ہم دنیا میں تمہارے لیے بھیجے تم اسی سے دشمنی کر بیٹھے. سوال تو یہ ہے کہ تم ایسا کرتے کیوں؟ جب میدان محشر میں اللہ پوچھے گا کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ پیمانے ہم نے دیے تھے، سارے پیمانے، تم نے پیمانوں کو دیکھا نہیں، پرکھا نہیں. اگر کوئی آپ سے یہ کہے باجی، اگر کوئی مولوی صاحب ہیں اور وہ یہ کہیں کہ ہم نے تو مدرسے میں اتنے سال دور حدیث کیا، قرآن شریف پڑھی، ترجمہ پڑھا اور تمام باتیں پریکٹیکل عمل کیا، فتوے دیے، میری پوری زندگی بیت گئی اس میں، آپ ان سے کیا سوال پوچھنا چاہیں گے کہ ان کی پیروی کرنی ہے یا کس کی پیروی کرنی ہے؟ پیروی تو انہی کی کریں گے جس کے دل میں اللہ کا ذکر چلتا ہو. قرآن میں تو صاف صاف کہہ دیا ہے کہ ان کو ہم ہرگز یہ نہیں کہیں گے کہ وہ ان کے دلوں کو ہم غافل کر دیے ہیں. جو بھی پیروی نہیں کرنا، جس مولوی کا بھی ارادہ ہو کہ ہم ان کی پیروی کریں تو ان کا پہلے دل ذکر سے آباد ہو، بعد میں ہم ان کی پیروی کریں گے نا. پہلے تو ان کے دل خالی ہیں، وہ کیا ہمیں رہنمائی کریں گے، کیا ہمیں راہ دکھائیں گے. پہلے خود راہ راست پہ آ جائیں، بعد میں ہم ان کی پیروی کریں گے. وہ کیسے آپ کو پتا چلے گا کہ ان کا دل راہ راست پہ ہے یا نہیں اور آپ کا راہ راست پہ ہے؟ کیونکہ یہ باطن کی چیزیں دکھتی نہیں ہے، تو یہ کیسے آئیڈینٹیفائی کریں گے آپ کہ کون حق پہ ہے کون نہیں؟ کہ سبھی دنیا میں اپنے آپ کو حق کہہ رہے ہیں. ہاں ویسا جیسے سویٹ ڈش ہے، جیسے جامن ہے، جو جامن کا ذائقہ ہے نا، جو میں کھاؤں گی تو مجھے ٹیسٹ پتا چلے گا کہ جامن سویٹ ہوتا ہے. ایسے ہی بولنے سے نہیں پتا چلے گا کہ جامن سویٹ ہے یا نمکین ہے، جب کھائیں گے تو پتا چلے گا کہ سویٹ ہے. اسی طرح باطن کی تعلیم ہے، ذکر قلب ہے، جس کا ذکر قلب لے کر جس کا ذکر چلتا ہے اسے پتا چلتا ہے کہ اسے کیا ہے، کیا ذکر چلتا ہے یا نہیں ہے، اس کا کردار میں چینجز ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے. ایسے ہی ظاہر میں بتانے سے کوئی فائدہ نہیں، کسی کو فرق نہیں پڑا، کسی کو پتا بھی نہیں چلے گا کہ آپ کا ذکر چلتا ہے یا نہیں، خود کو پتا چلتا ہے. تو اسی لیے باطن کی تعلیم اپنانی پڑتی ہے. تو مولوی صاحب کی جو تعلیم ہے پوری زندگی بھر ان کی زندگی انہوں نے گزار دی فتویٰ دے دے کر کے یہ کافر ہے، یہ منافق ہے، اس کی بات نہیں مانو، یہ کرو وہ کرو. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے جب یہ کہا وَلَا تُطِعْ مَنْ أَغْفَلْنَا قَلْبَهُ عَنْ ذِكْرِنَا، مت کرو ایسوں کی پیروی جن کے قلب کو ہم نے اپنے ذکر سے غافل کر رکھا ہے،
اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا ہے کہ جب تمہیں علم نہ ہو تو اہل ذکر سے پوچھو. وہاں تو اہل ذکر لفظ آیا ہے، اور ترجمہ کرنے والے لوگوں نے اس کا ترجمہ کیا ہے کہ جب تمہیں علم نہ ہو تو اہل علم سے پوچھو. انہوں نے اہل ذکر سے جو تعبیر لی ہے وہ اہل علم کی لی ہے، کیونکہ علم کو بیان کرنا بھی ذکر ہے. تو اس چکر میں انہوں نے وہاں پر اہل ذکر کو اللہ نے کہا، اور ان لوگوں نے اس کو اہل علم پہ لے کے چلے آئے. تو اس سے بھاری نقصان ہو چکا ہے پوری امت کا. اور اسی لیے مجھے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ پوری دنیا کے اندر نماز تو پڑھ رہے ہیں لوگ، جبکہ قرآن میں اللہ نے قائم کرنے کے لیے کہا تھا اور مومنوں کو کہا تھا. تو صلاۃ تو قائم کرنے کی چیز ہے، اور قائم کیسے ہوتا ہے تو لوگ تو علماء سے پوچھیے تو جواب دیتے ہیں کہ 5 وقت کی نماز پڑھیے قائم ہو جائے گا. قائم ہو جائے گا. باجی آپ بتائیں کیسے قائم ہوتا ہے نماز، صلاۃ کیسے قائم؟ صلاۃ یہ نہیں کہ وقتی جو ہم 5 وقت نماز پڑھتے ہیں یہ صلاۃ نہیں ہے، یہ وقتی فرض ہے. کیونکہ ظہر کا ٹائم ہے، فجر کا ٹائم ہے، عصر کا ٹائم ہے، یہ وقتی فرض ہے. صلاۃ قائم کرنے کا طریقہ ہے جو ذکر قلب میں اترتا ہے. ایک بار جب وہ قلب اللہ کہتا ہے تو اس کے جو ایک بار شروع ہو جاتا ہے تو وہ ہمیشہ رکتا نہیں ہے، ہمیشہ اللہ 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 کہتا رہا ہے. مرنے کے بعد بھی 1.5 منٹ تک ہمارا قلب زندہ رہتا ہے، دل زندہ رہتا ہے، تو وہ اللہ اللہ کرتا رہتا ہے. مرنے کے بعد ہماری روح جاتی ہے لیکن قلب وہی خبر میں رہ کر ہمیشہ تا قیامت تک اللہ اللہ کہتا ہے. یہ صلاۃ قائم ہے. یہ فرضی عبادت کو قائم نہیں کہہ سکتے، ہم صلاۃ قائم نہیں کہہ سکتے. دل کے ذکر کو ہم دائمی صلاۃ کہہ سکتے ہیں. اچھا باجی یہ بتائیں کہ بچوں کو روحانیت کا علم کب سے دینا چاہیے جس سے اس کی زندگیوں میں تبدیلیاں آئیں؟ جی بالکل. ایکچولی تو روحانیت میں تو قلب کا بلوغیت قلب 15 سال کی عمر سے ہے، جاری ہوتا ہے. اس پہ رولز جو بھی وہ کچھ بھی یہ چاہتے ہیں تو بچوں کو 15 سال کی عمر سے روحانیت میں لگا سکتے ہیں. اس سے پہلے جب والدین اپنے گھروں میں وہ ماحول جو ذکر کا ماحول ہو، روحانیت کے لیسنس وغیرہ سنائیں تو اس میں بچے لگ سکتے ہیں اور جلد ہی روحانیت میں اپنے آپ کو تیار پاتے ہیں. سب سے مین گھریلو ماحول ایسا بنانا کیونکہ بچوں کو ظاہری تعلیم کے ساتھ ساتھ باطنی تعلیم بھی سکھائیں. ایسا نہیں کہ ایک دم بڑے ہو جائے 25-30 سال میں جائیں اور کہیں کہ آؤ اب تمہیں تعلیم دوں، باطنی تعلیم سکھاؤں. ایسا نہیں ہے. جب سے وہ بچپن میں ہے 15 ایئرس تب سے ہم شروع کر سکتے ہیں. تھوڑا یہ ایسا ہے ہمارے اندر لطائف ہیں، ایسا کچھ سکھا سکتے ہیں. تو انسان کے اندر کیا کیا موجود ہے جس سے وہ اللہ سے جڑ سکتا ہے، ایشور سے جڑ سکتا ہے؟ جی سب سے مین تو انسان کے اندر 7 لطائف موجود ہیں جسے ہندو مذہب میں شکتیاں بھی کہتے ہیں. 5 لطائف سینے میں ہے، 1 لطیفہ سر میں ہے، 1 لطیفہ نفس ہے جو نفس کی وجہ سے انسان کا دل دنیا میں لگتا ہے. لطیفہ عنا کی بیداری کی وجہ سے انسان اللہ کے روبرو ہوتا ہے. 5 لطائف 5 مرسلین کے ذریعے آئے ہیں اور ان کے نبیوں کو ان کا علم حاصل ہے. جی تو آپ کا جو ایکسپیرینس ہے ذکر لینے سے پہلے کا دین کے معاملے میں وہ کیا رہا ہے، تھوڑا وستار سے بتائیں، ایکسپلین کریں اچھے سے. بالکل. ایکچولی مجھے بچپن سے ولیوں کی شوقین ہوں. میں دین میں بہت آرتھوڈکس ہوں، میں بہت یہ بلائنڈ بلیفز ایسا بہت زیادہ میں فالو کرتی ہوں.
مجھے بہت زیادہ شوق ہے ولیوں کے مزارات پہ جانا، ان کے باتیں سننا، ان کی کتابیں پڑھنا، یا کہیں قصے کہانی چل رہی ہو تو میں اس میں شامل ہو جاتی ہوں. مجھے بہت لگاؤ تھا ولیوں سے. لیکن جہاں بھی جاؤں، جو بھی سنوں، جو بھی پڑھوں، اتنی تسلی بخش، اتنا سکون نہیں ملتا، اتنا سیٹسفیکشن والا جو معاملہ تھا وہ نہیں تھا. جب ایکچولی میرے فادر بھی مرشد رہے تھے، ان سے بھی مجھے اتنا کچھ فیض نہیں ہوا. لیکن جب میں سرکار کی تعلیم کو دیکھا، سرکار کی تعلیم کو پڑھا، جانا، سمجھا، تب مجھے محسوس ہوا کہ یہی حق ہے، یہی سچ ہے. لوگ خامخواہ ادھر ادھر بھٹک رہے ہیں، پیروں کے جنگل میں پھنس رہے ہیں، کسی کے پیسے جا رہے ہیں، کسی کی زندگیاں خراب ہو رہی ہیں، کوئی مولویوں کے پیچھے لگے ہیں. سب بیکار ہے، کہیں کوئی بھی فائدہ نہیں ہے. کسی کو حق کا پتہ نہیں چل رہا ہے، کوئی انہوں جج نہیں کر پا رہے ہیں کہ صحیح ہے یا غلط ہے. یا ہم مولوی کی طرف جائیں، یا ہم ادھر روحانیت میں پیر فقیر کو پکڑیں، انہیں پتہ ہی نہیں چل رہا ہے کہ ہم ایکچولی کریں کیا. یہ ایک واحد ذریعہ ہے، آلرا ٹی وی کا پلیٹ فارم واحد ذریعہ ہے جو کہ لوگوں تک بنا کسی اس کے مقاصد کے آسانی سے، بہت آسانی سے ساری تعلیم مل رہی ہے، اور وہ حق ہے. اس راستے پہ آپ خود آئے یا کسی نے آپ کو پریشر کیا اس راستے پہ آنے کے لیے؟ نہیں، کوئی پریشر نہیں کیا. ایکچولی میری ایک فرینڈ نے مجھے ریفر کیا کہ یوٹیوب میں سیدی یونس الگوہر کا ویڈیو آ رہا ہے، تم اسے سنو. تو جیسے میں نے سنا کہ مجھے لگا کہ یہی تھا یہی میرا مقصد پورا ہوگا. مجھے جو ملنا تھا یہی مل گا، بس یہیں سے کہیں نہیں جانا، چاہے جان جائے تو جائے. میں اس دامن کو، اس در کو نہیں چھوڑوں گی. میں نے تبھی ڈیسائیڈ کر لیا جو مجھے چاہیے تھا نا وہ مجھے مل گیا. ایسے سمجھے جیسے بہت پرانا بھوکا تھا اور اس کے سامنے بریانی رکھ دیا ہو تو کیسے محسوس ہوتا ہے، تو مجھے ایسا لگا. ٹیسٹی. ٹھیک ہے، تو ہمیں یہ بھی سمجھنا ہے آپ سے باجی کہ اگر روحانیت زندگی میں نہ ہو، بڑوں کی زندگیوں میں، جو بچے نہیں ہیں ان کی زندگیوں میں اگر نہیں ہو، تو اس کی زندگی میں کیا کیا نقصانات اس کو جھیلنے پڑتے ہیں. نفس اگر پاک نہ ہو، ذکر اگر نہ چلے، اور نفس اگر پاک نہ ہو، تو اس کو ابھی فی الحال زندگی میں کیا کیا پرابلمس ہو سکتی ہیں. کچھ باتیں اگر سمجھ میں آئے تو بتائیں. جو بھی یا بچہ ہو بڑا ہو، اگر اس کی باطن میں کوئی بھی اس کا یہ عمل دخل نہ ہو باطنی طور پر، تو اس کی ظاہری زندگی بھی نقصان دہ ہے، اور دوسروں کو بھی اس سے نقصان ہوتا ہے. نہ اسے کسی کا ڈر خوف رہے گا، نہ کسی کی پرواہ رہے گی. خود تو نقصان اٹھائے گا ہی، دوسروں کو بھی نقصان پہنچائے گا. جہاں بھی جائے گا دنگے فساد کرے گا. یہی تو، اسے کوئی زندگی کی قیمت نہیں پتا چلے گی، کیا کس لیے وہ دنیا میں آیا، کچھ بھی نہیں پتا چلے گا. لیکن وہ تو اسکول میں جا رہا ہے، اس سے کچھ نہ کچھ تو پتا چل رہا ہے. بالکل ظاہری علم سیکھ رہا ہے، لوگوں کو دیکھ رہا ہے، لوگ جو برائی کر رہے ہیں وہ سیکھ رہا ہے نا. اسے صحیح سمجھا کون رہا ہے، صحیح تعلیم کون دے رہا ہے. ایک سوال، اچھا ایک چیز ہم سمجھتے ہیں آپ سے کہ یہ جو گھمنڈ ہے، یہ جو تکبر ہے، حسد ہے، ٹائم پر کسی کو بولنا کہ میں اتنے بجے آؤں گا لیکن اس وقت پہ نہ جانا، جان بوجھ کر، اگر کوئی ایمرجنسی نہیں ہے تو کسی کو دھوکہ دینا، آج کل کتنا عام ہو گیا ہے جھوٹ بولنا جیسے کہ کوئی گناہ ہی نہ ہو. کیا یہ تمام بیماریاں، اس کا سولوشن کیا ہے؟ کیسے اس کا پراپر سولوشن مل جائے؟ ایسا سولوشن نہیں چاہیے انسان کو کہ پل بھر کے لیے، کچھ دنوں کے لیے چلے موٹیویشن کی طرح، 1-2 دن 3 دن رہے پھر ختم ہو جائے. پرماننٹ سولوشن کیا ہے اس کا؟ اس کا پرماننٹ سولوشن یہ کی ہے، ذکر قلب لے، قلب کو بیدار کریں، نفس کو پاک کریں.
बस इसके बाद कोई दूसरा चारा नहीं, दूसरा ऑप्शन नहीं। जब तक क़ल्ब में नूर ना दाखिल हो, अल्लाह ताला का, इसमें ज़ात अल्लाह का नूर ना दाखिल हो, वो उस नूर की गर्मी से नफ्स हमारा धीरे-धीरे पाक ना हो, तो इंसान कभी भी इस गुनाह से पाक नहीं हो सकता। इस तकब्बुर से, इस घमंड से, गुरूर से कभी पाक नहीं होगा। ये सब नफ्स के काम हैं। तो नफ्स को पाक करना भी बहुत ज़रूरी। तो ये होगा तो ज़िक्र क़ल्ब से ही होगा। जब क़ल्ब बेदार होगा तो नफ्स धीरे-धीरे पाक होना शुरू हो जाएगा। इसका परमानेंट सॉल्यूशन यही है। क्या इससे घर जो हस्बैंड वाइफ के बीच जो झगड़े हो रहे हैं या भाई भाई में झगड़े हो रहे हैं, फसाद हो रहे हैं, ये तमाम जो झगड़े फसाद हैं, क्या ज़िक्र क़ल्ब लेने से दिल नरम होता है और उससे मोहब्बत बढ़ती है इंसानियत की? बिल्कुल, बिल्कुल। आपने जैसा फरमाया कि घरों में झगड़े इसलिए हो रहे हैं कि दोनों ज़ाकिर क़ल्ब नहीं होते। अब जो एक ज़िक्र क़ल्ब लेना चाहता है, एक उसके ऑपोज़िट रहता है। तो कहाँ से बात बनेगी? अगर दोनों एक ही रास्ते को चुनेंगे, एक ही रहबर के ताबे रहेंगे, तो घर में खुशियाँ होगी। दोनों की सोच अलग। अगर एक घर में 2 मोमिन नहीं हो सकते, कहीं पर भी देख लीजिए, रेयर केस में 2 मोमिन मिलते हैं। एक घर में 1 मोमिन होगा तो 1 शैतानी भी होगा, क्योंकि मुखालिफत करनी ही करनी है, उसे रोकना ही पड़ेगा रास्ते से। तो इसीलिए झगड़े, फसाद सब हो रहे हैं। अगर दोनों भी एक ही रास्ते पर चल रहे, एक ही रहबर, एक ही मुर्शिद के अंडर हैं, तो कोई झगड़े, फसाद नहीं होंगे। इंशाअल्लाह। तो अल्लाह टीवी से पूरी इंसानियत को क्या-क्या फ़ायदा हो सकता है अगर वो अल्लाह टीवी देखते हैं? बिल्कुल, सबसे पहले उनको नेमत मिलेगी, ज़िक्र क़ल्ब की नेमत मिलेगी। उसके बाद जो भी गाइडलाइंस मिल रही, दुनिया भी सँवरेगी, आखिरत भी सँवरेगी। इस तालीम से ना तो सिर्फ़ वो आखिरत को सँवार रहे हैं, दुनिया भी उनकी सँवर जाएगी। अपने साथियों के साथ रहन-सहन सीख रहे हैं, किस तरह से बात करेंगे, किसी का दिल ना दुखाएँ, किसी को नुकसान ना पहुँचाएँ, किसी को बुरा-भला ना कहें। ये सब सीखने को बहुत कुछ मिल रहा है। लोगों को अपने आप को ठीक करने का, अपने आप को करेक्शन करने का ये वाहिद प्लेटफ़ॉर्म है। 101% कह रही हूँ कि ये वाहिद प्लेटफ़ॉर्म है, लोग इंसानी ज़िंदगी जीने के लिए, ना कि शैतानी ज़िंदगी। हर बुराई से रोक रही है। तो आपका पैगाम पूरी दुनिया के लिए क्या होगा? क्या पैगाम देना जी, चाहेंगे? बिल्कुल। मैं पूरी दुनिया से ही कहूँगी कि अनमोल मोती बिखर रहे हैं, अनमोल मोती मिल रहे हैं, समेट लीजिए और सरकार की तालीम को अपनाएँ, समझें, समझ के अपने आप को इस तालीम के ऊपर चलने के लिए काबिल बनाएँ। बस आपकी दुनिया भी सँवर जाएगी, आखिरत भी सँवर जाएगी। कहीं कुछ खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, कहीं किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं। बस एक वाहिद प्लेटफ़ॉर्म पे आएँ और सरकार की तालीम को अपनाएँ। सैयदी यूनुस अल-गौहर के बयानात, गुफ्तगू को सुनें, ज़िक्र क़ल्ब में। बस। आपने कितना सुना है, वो भी दर्शक ज़रूर जानना चाहेंगे। ऑलमोस्ट सारे वीडियोज़ मैंने सुने हैं और सारे वीडियोज़ क्लिप्स भी बनाए हैं। बस हर हमेशा मेरा यही काम है कि मैं सैयदी की वीडियोज़ को घर में चलाती रहूँ, क़सीदे सरकार के क़सीदे घर में गुनगुनाती रहूँ, चलते रहें, हर वक़्त सुबह 24 आवर्स में भी मेरा यही काम है। मुझे इसी में सुकून मिलता है, इसी में मज़ा आता है। मेरे बच्चे, जो भी मेरी फैमिली मेंबर, सब इसी में मस्त हैं। तो वो जो कुरान में बात कही गई है कि अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइनुल क़ुलूब, क्या वो आपके ऊपर बिल्कुल फिट है। 100% बिल्कुल फिट होती है? 100% फिट है। यानी कि वो जो बात है, जो कुरान में अल्लाह ने जो आयत भेजी है अपने हबीब के ज़रिए पूरी इंसानियत के लिए, तो ये जो ज़िक्र क़ल्ब है, अगर
میں آپ سے یہ پوچھوں کہ دجال اگر آتا ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ میں امام مہدی ہوں، اور اس کا ظاہر داڑھی ہے، امامہ ہے، کرتا پاجامہ ہے، صدری پہنا ہے، ایک دم اسلامک لباس جو پوری دنیا سمجھتی ہے ویسے وہ زیب تن کیے ہوئے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم بھی ذکر قلب دیتے ہیں، اور سرکار امام مہدی اور شاہی بھی ذکر قلب عطا فرما رہے ہیں، تو لوگ تو کنفیوز ہوں گے. کنفیوژن کیسے دور ہوگی یہ بتائیں آپ. ہاں، دونوں کا ذکر قلب صحیح ہے. دجال بھی ذکر دے گا، دجال جو ذکر دے گا وہ دل کو دے گا، دل کی دھڑکنیں ابھریں گے، دل کی دھڑکن تیز ہوگی. لیکن جو سرکار ذکر قلب دے رہے ہیں، عطا فرما رہے ہیں، وہ قلب کو سکون عطا کرے گا. اتنا مطمئن ہو جائے گا کہ اس کے دل میں نہ کوئی ہیبت ہوگی، نہ گھبراہٹ ہوگی، نہ پریشانی ہوگی. تو اسے پتا چل جائے گا کہ یہی صحیح ہے، یہ امام مہدی علیہ السلام ہے یا یہ کوئی اور. تو یہ دونوں ذکر قلب میں فرق ہے، کیونکہ دل کا دھڑکنا علیحدہ ہے، قلب جو فرشتہ نما اپنے دل کے ساتھ جو بیٹھا ہے، قلب نما، قلب نام کا فرشتہ لطیفہ قلب، اس کا بیدار ہونا علیحدہ ہے. یہ دل جو گوشت کا لوتھڑا ہے جو دھڑکتا ہے وہ علیحدہ ہے. دونوں میں بہت زیادہ فرق ہے. جب ابھی آپ نے کہا کہ ذکر قلب اور ذکر دل، تو وہ دل والا جو ہے وہ اس کو ہم کہیں گے کہ یہ جو گوشت کا جو لوتھڑا ہے وہ دھڑکے گا. بالکل فزیکل باڈی ہے ہارٹ کی، اس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ دل ہے، اور اس کا جو سپیڈ بڑھ جائے گا، اس کی دھڑکنیں تیز ہو جائیں گی، بلڈ پریشر ہائی کر دے گا جناتوں کو بھیج کر کے، تو اس سے پھر گمراہی ہوگی، لوگ سمجھیں گے کہ یہ تو ذکر قلب مل گیا. تو یہاں پہ مطلب دھوکا ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے، بالکل ہو سکتا ہے. تو وہ بندہ جو اس سے ذکر لے لے اور کنفیوژن کیسے دور ہو رہا ہے، مطلب اس کو تھوڑا اور اچھے سے ایکسپلین کریں. جو سرکار کے طرف سے جو ذکر لیا ہے نا، اس سے محسوس نہیں ہوگا، لیکن اس کا قلب مطمئن ہوگا، اسے قلب کو سکون اور اطمینان رہے گا، دھڑکن محسوس ہو یا نہ ہو. جو ادھر دجالی کی طرف سے جو ذکر لیا ہے نا، اس سے اس کے دل کی دھڑکنیں ابھریں گی، صرف ابھریں گے، اسے گھبراہٹ بھی ہوگی، اسے ہائپر ٹینشن بھی ہوگی، لیکن اسے سکون نہیں ملے گا، بالکل سکون نہیں ملے گا. یعنی کہ جو پراپرٹیز ہے، یعنی کہ جو پراپرٹیز ہونی چاہیے ذکر لینے کے بعد، جو ذکر کرے گا آپ کے ساتھ، قلب کے ساتھ آپ کے کیریکٹر کو ٹرانسفارم کرنے میں، وہ امام مہدی سے ذکر لیا ہوا جو بندہ ہوگا اس کے ساتھ یہ چیزیں ہوں گی. لیکن وہاں پر یہاں پہ دل نرم ہوگا اور وہاں پہ دل سخت ہوگا، آپ یہ کہہ رہے ہیں. جی بالکل. لیکن اگر وہ بھی پیار سے بات کرنے لگ جائے پھر کیسے کریں گے؟ سوری جی بھائی. اگر وہ بھی ذکر دل والا بھی اگر پیار سے بات کرنے لگ جائے نرمی سے، تو پھر کیسے آئیڈینٹیفائی ہوگا؟ کچھ لمحوں کے لیے کر سکتا ہے وہ، لیکن ہمیشہ کے لیے اس کے کیریکٹر میں چینجز نہیں آئیں گے. یہ ہمیشہ کے لیے کیریکٹر کنفرم ہو جائے گا. منافقت کرے گا. بالکل کچھ لمحوں کے لیے دھوکہ دے سکتا ہے وہ اچھا بن کر، لیکن یہ ہمیشہ کے لیے اچھے بن جاتے ہیں. جیسے آج کی ڈیٹ میں جتنے بھی لوگ ہیں جو دھوکہ دے رہے ہیں ایک دوسرے کو، تو یہ دجالی صفت رکھتے ہیں. بالکل دجالی صفت رکھتے ہیں، اپنے آپ کو سمجھ رہے ہیں کہ ہم اچھے ہیں، لیکن ان کا کردار بالکل ایسا نہیں ہے. کسی غریب کو دیکھ کر وہ رحم نہیں کھاتے. اب ایسے لوگوں کو روحانیت میں آنا بہت ضروری ہے، کیونکہ ان کے کردار چینج کرنا بہت ضروری ہے. تب اندر چینج ہوگا، تب ان کے دل نرم ہوئیں گے، تب ان کو لوگوں کا درد سمجھ میں آئے گا. انہیں تو لگتا ہی نہیں کہ انہیں کوئی پرابلم ہے، وہ کسی غلطی پر ہے.
उन्हें तो अपने खबर आप ही को नहीं सही आती। समझते हैं, धोखे में है, गुमराही में है, इसे हम क्या कर सकते हैं? हाँ, वही तो मैं कह रहा हूँ, आप क्या कर सकते हैं, हम क्या कर सकते हैं। हर एक बंदे की जिंदगी में जो अपने उसकी डेस्टिनी है वो फिक्स है अल्लाह की तरफ से, कौन कहाँ जाएगा। जैसा कि कुरान में अल्लाह ने फरमाया है कि हमने अक्सर इंसानियत को जहन्नम के लिए पैदा किया है, ये पहले तो वो ईंधन बनेंगे वहां का। वो देखो। ईमान वाले तो थोड़े ही होते हैं, सभी हाँ, ईमान वाले तो हो ही नहीं सकते, बहुत कम ही लोग होंगे। तो एक सवाल, आखिरी सवाल आपसे हम पूछेंगे कि क्या इमाम मेहदी सरकार गौहर शाही या सईद नुसल गौहर या अलरा टीवी किसी का धर्म परिवर्तन कराता है? नहीं, हाँ या बिल्कुल ना? किसी का नहीं, किसी का भी नहीं, बल्कि बहुत सब सारे ऐसे लोगों को, सब स्कॉलर्स धर्म हैं, वालों को एक साथ बहुत सारे जी, ऐसे स्कॉलर्स हैं जो लोगों को, बहुत सारे ऐसे स्कॉलर्स हैं गुफ्त अपने इल्म से लोगों को खींचते हैं अपनी तरफ और मुतासिर करने की कोशिश करते हैं कि उन्हें सब कुछ पता है। तो लोग बहुत सारे ऐसे भी हैं कि उनकी तरफ खींचे चले जाते हैं और वो लोग कलमा भी पढ़वा देते हैं। आप मुझे बताएं कि कलमा पढ़वाने की जरूरत है या नहीं अल्लाह से जुड़ने के लिए सभी धर्मों को? नहीं, बिल्कुल नहीं। उनके धर्म के हिसाब से वो अपने रब को पूजे, माने, ऐसी कोई पाबंदी नहीं है, कहीं भी नहीं है। अगर कोई लोग, कोई स्कॉलर किसी लोगों को धर्म परवर्त करके अगर बुला रहे हैं तो एक धोखा है। कोई किसी का धर्म परवर्त नहीं कर सकता। सैयदी जो काम कर रहे हैं ना, वो अपने दिलों को वो अपने तरफ खींच रहे हैं, ना कि वो ज़ाहिरी जिस्मों को खींच रहे हैं, दिलों को खींच रहे हैं, दिलों में वो बस रहे हैं। ये ज़ाहिरी स्कॉलर्स क्या कर रहे हैं, धर्म को अपनाओ कह रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। धर्म को अपनाना कहीं भी कंडीशन नहीं है, कहीं पर भी नहीं, आल्रा टीवी पर भी नहीं हो रहा है। हर किस्म के, हर धर्म के यानी लोग कि यहाँ पे मौजूद। यानी कि दिलों में अल्लाह का, ईश्वर का, गॉड का जो नूर है वो दाखिल करते हैं अल्लाह के हुक्म हैं। से, हैं, जी, जिससे लोगों बिल्कुल। की जिंदगियां बदल रही हैं, लोगों के दिल बदल नरम रही हो है। रहे हैं। आपने जी, भी बताया बिल्कुल, कि आप कितना ज्यादा गुस्सा करती थी बिल्कुल। और वो तमाम गुस्सा आपका नरमी में बदल गया, जैसा कि कुरान में जी, अल्लाह ने कहा। तो आप बिल्कुल। तो उसका जीता जागता एग्जाम्पल है, कुरान की उस आयत का जी, जिसमें अल्लाह ने कहा अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल कुलूब। अभी आप बिल्कुल। कितना तत्मइन्नुल कुलूब हो चुकी हैं? हाँ, जी। हाँ, मैं क्या समझती हूँ आपको अपने किसी आप चीज को। का खौफ आता है? बिल्कुल नहीं आता, कोई खौफ नहीं, किसी चीज़ की ना लालच है, ना आस है, ना गम है। किसी चीज़ की भी आस, ना जन्नत की आस है, ना दोज़ख का डर है, ना जहन्नम की आग से डर है, कुछ भी नहीं हे है। भगवान, क्या मुझे हो गया इतना आपके साथ? बिल्कुल मुझे आप इतना बेखौफ हो सुकून, गई? इतना। हाँ, बिल्कुल, हम्म, बिल्कुल। ये तो बहुत अच्छा हो गया कि इंसान बेखौफ है। और आपके यहाँ पर अगर कोई बंदूक रख के बोले कि इस चीज को आप इनकार कर दो तो आपका दिल क्या कहेगा? बिल्कुल नहीं करेंगे, बिल्कुल। हम जहाँ सर झुका दिए हैं वही सब कुछ है। हम इनकार नहीं करेंगे। तो हंसते हंसते गोली खा हम लेंगे आप? बिल्कुल, हमारी इतना जान कोई पक्का मायने नहीं। ईमान, जी, इतना बिल्कुल। पक्का ईमान। शैतान तो हाँ, लगा हुआ है, वो तो आपका ईमान बर्बाद करने में लगा हुआ है, आपको हाँ, उसका वसवसे काम देता ही है। रहेगा, हमारा रहबर भी तो इतना आपको इस सॉलिड रास्ते है। से भटकाने की कोशिश करेगा। बिल्कुल करेगा, उसका काम ही तो है भटकाना। हमारे रहबर भी तो इतने पावरफुल हैं कि वो शैतान के हाथों चढ़ने नहीं देंगे ना। उसे तो कामिल जात कहते यानी हैं। तो भरोसा किसके, आपको अपने ऊपर भरोसा ज्यादा है कि अपने रहबर पर भरोसा ज्यादा है, मेरे रहबर सरकार पे पर भरोसा, भरोसा ज्यादा है? सरकार सरकार की जात पे भरोसा। हम अपने आप में कुछ भी नहीं है, सब कुछ हमें सरकार का दिया हुआ है, सरकार की भीख है, सरकार ही हमें सब कुछ अता करने वाली सईदी से कुछ कहना चाहेंगे आप तो कह सकते हैं। है। जी, बिल्कुल से
सईदी मालिक से इतना कहना चाहती हूँ कि अपने गुलामी में अपने खदमों से चिमटाए रखिए बस। ठीक है, तो दर्शकों आपने सुना कि इशरत खानम बाजी इंडिया से, और उन्होंने अपना जो पर्सनल एक्सपीरियंस है जिक्र कर लेने के बाद, जैसा कि अल्लाह टीवी से उन्होंने जिक्र कर लिया और सईदी रसूल गौहर से गुफ्तगू भी किया, तो बात करी थी उन्होंने, तो जिक्र कर लेने के लिए सईदी ने कहा तो उन्होंने उसी वक्त जिक्र कर लिया, और उनकी ज़िंदगी में जो तब्दीली आई हैं आपने तमाम गुफ्तगू सुनी कि बहुत ज़्यादा गुस्सा करती थी, वो गुस्सा नरमी में बदला और आज वो नरम दिल महसूस ही नहीं बल्कि प्रैक्टिकली जी रही हूँ उसको, और वो कुरान की जो आयत है अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइनुल कुलूब, उस पर वो कायम उतरती हुई दिखाई देती हैं। और अल्लाह ताला ने जैसा कि रहम व करम करने की बात कही कि अल्लाह ताला साबिरों के साथ है, तो मुझे, और आप देख भी रहे हैं कि अल्लाह के जो खास बंदे होते हैं उनको किसी चीज़ का खौफ नहीं होता है, किसी भी चीज का खौफ नहीं होता है, यहाँ तक कि किसी के दिल से जहन्नम का भी खौफ अगर निकल जाए तो आप सोचिए कि वो बंदा किस अल्लाह की कितनी कुर्बत में होगा। तो कोई अगर हमसे लड़ाई करता है, झगड़ा करता है, फसाद करता है, तो हम उसको लड़ाई फसाद जवाब में उसके साथ कर बैठते हैं, लेकिन मुझे इस बात का यकीन है कि जिन लोगों के कल्ब अल्लाह के जिक्र से आबाद हैं, वो लोग फकत अल्लाह के लिए और मोहब्बत में ही अपने आप को लगाएंगे, और इस तरीके की जितनी भी निगेटिव चीज़ें हैं उससे वो दूर रहते हैं, और अल्लाह की मोहब्बत पूरी दुनिया में फैलाने के लिए उनकी तमाम कोशिशें होती हैं, उनकी जान, उनकी दौलत, उनका माल और दौलत, उनका हर एक चीज़ रहबर मुर्शिद सर के कदमों में वो निछावर करते हैं। तो कितना प्यारा मैसेज जा रहा है पूरी दुनिया को अल्लाह टीवी की तरफ से कि यहाँ पर मोहब्बत का पैगाम है, नफरत का नहीं। लोगों मोहब्बत करो, मोहब्बत में आओ, नफरत को मिटाओ, चरागे मोहब्बत जलाते रहेंगे, नगमाते गौहर सुनाते रहेंगे। इसी के साथ आज का प्रोग्राम समाप्त होता है, फिर मुलाकात होगी अगले मंडे को। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। इशरत खानम बाजी, बहुत बहुत शुक्रिया।